अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक पुरअसरार कहानी। मैं जब भारत में जासूसी के जुर्म में पकड़ा गया तो 3rd डिग्री की भट्टी में से गुजार कर मुझे नाभा जेल में फेंक दिया गया। मेरी हड्डी पसली एक हो चुकी थी। 7-8 रोज़ बाद जब मैं चलने फिरने के काबिल हुआ तो मैंने अच्छी तरह देखा कि मैं कहाँ हूँ और मेरे इर्द गिर्द क्या हो रहा है। मैं वहाँ एक ज़ईफ़ुल उमर कैदी को पहले रोज़ ही से देख रहा था। उसकी दाढ़ी और सर का एक बाल भी काला नहीं रहा था। क्या कैदी और क्या जेल का अमला, हर कोई उसकी ताज़ीम करता था और सब उसे कादरी साहब कहते थे। शायद मैं ही था जिसके साथ अभी उसका तारुफ नहीं हुआ था। एक रोज़ मैं बैरक से बाहर बैठा अपने ख्यालों में गुम था। ये सोच मुझे परेशान कर रही थी कि किस गद्दार ने मेरी मुखबरी करके मुझे गिरफ्तार करवाया है। मुझे गिरफ्तारी का अफसोस नहीं था। मैं उस हकीकत को कबूल करके जासूस बना था कि एक ना एक दिन दुश्मन मुझे गिरफ्तार करेगा, और इस इम्कान को भी मैंने जहन में बिठा रखा था कि मैं दुश्मन की गोली से मारा भी जाऊंगा। मुझे ये भी मालूम था कि जब मैं पकड़ा जाऊंगा तो मुझे जालिमाना अजियतें दी जाएंगी। मुझे अफसोस अपने मिशन का था जो अभी मुकम्मल नहीं हुआ था। किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रखकर मुझे चौंका दिया। मैंने देखा कि ये नाभा जेल का कादरी साहब था। रात को सोने से पहले 100 मरतबा या रहीम या करीम का विर्द कर लिया करो, कादरी साहब ने मुझसे कहा। मैं तुमसे ये नहीं पूछूंगा कि तुमने क्या जुर्म किया है और तुम्हें कितनी सज़ा मिली है। मैं तुम्हारी सिर्फ हालत देख रहा हूँ, ये अच्छी नहीं। कैदी जब जेल में आता है तो महीना 2 महीना उसकी यही हालत रहती है। तुम मुसलमान हो, इसीलिए तुम्हें ये वजीफ़ा बताया है। ये ज़रूर करना, खुदा तुम्हें सुकून अता करेगा। उसके अंदाज में मुझे खलूस और हमदर्दी नजर आई। ये तो मुझे बाद में मालूम हुआ था कि बाज़ पेशावर फ्रॉडिये किसी फ्रॉड में पकड़े जाते हैं तो जेल में आकर भी कोई ना कोई फ्रॉड चला लेते हैं। मैंने जेल में 2-3 आदी मुजरिमों को पीर और आमिल बने हुए देखा है। जिन कैदियों के केस चल रहे थे या जिनकी अपीलें अभी ज़ेरे समाअत थीं, वो उनको बाकायदा नज़र न्याज देते थे। पहले तो मुझे शक हुआ कि कादरी साहब भी ऐसा ही फ्रॉडिया है, लेकिन 4-5 दिनों में मुझे यकीन हो गया कि ये शख्स कुछ और है। 5-6 महीने गुजर गए। इस अरसे में जेल के एक वार्डन और 10-12 कैदियों ने मुझे कादरी साहब की ज़िंदगी की कहानी सुनाई। उन कैदियों में 2-3 ऐसे भी थे जो कादरी साहब को बाहर बड़ी अच्छी तरह जानते थे, और वो ऐसे थे जो उनकी ज़िंदगी की कहानी के दूसरे किरदारों को भी जानते थे। मैंने अपने तौर पर मुख्तलिफ ज़राए से कादरी साहब की कहानी की इंक्वायरी की और तस्दीक भी करवाई। अब मैं आपको यही कहानी सुनाता हूँ। पाकिस्तान बनने से बहुत पहले का वाक़या है। भोपाल शहर में एक मुसलमान लड़के की बारात लड़की वालों के यहाँ गई। बैंड बाजा साथ था और गोले भी बहुत चलाए जा रहे थे। बारात जब लड़की वालों के घर के करीब पहुंची तो दूल्हा के एक दोस्त ने दूल्हा की घोड़ी से 15-20 कदम आगे जाकर 3 गोले ज़मीन पर रखे और उन्हें बारी बारी आग लगा दी। गोलों के फटने तक दूल्हा की घोड़ी गोलों के करीब चली गई। बैंड बाजे वाले घोड़ी के आगे थे, लेकिन वो सब पीछे हट आए क्योंकि 3 गोले फटने वाले थे। दूल्हा की घोड़ी गोलों से 2-3 कदम दूर थी कि 3 गोले फटे। घोड़ी ऐसी बुरी तरह बितकी कि पीछे को मुड़कर दौड़ पड़ी और बेलगाम हो गई। 2 बच्चे कुचले गए और दूल्हा, जिसने कभी घुड़सवारी का तसव्वुर भी नहीं किया था, कुछ इस तरह गिरा कि घोड़ी के आगे जा पड़ा और घोड़ी का अगला पिछला सम उसके कूल्हे पर पड़ा। वहां से दूल्हे की टांग बहुत बुरी तरह कुचली गई। दूल्हे को उठाकर अस्पताल ले गए। वो बेहोश था। ऐन मौके पर ये जो हादसा हो गया था उसका हर किसी को अफसोस था, लेकिन शाम के वक्त डॉक्टर ने यह बताकर कि दूल्हे की टांग कूल्हे के करीब से काटनी पड़ गई, लड़के वालों के हाथ सफ़े मातम बिछा दी। पता चला कि टांग पर जहां घोड़ी का पांव पड़ा था वहां से हड्डी इस तरह टूटी है कि जोड़ी नहीं जा सकती। टांग का गोश्त इस तरह कुचला गया था कि टांके लगने की गुंजाइश ही बाकी ना बची थी। हो सकता है कि डॉक्टर अनाड़ी हो, लेकिन हुआ ये कि दूल्हे की टांग कूल्हे के करीब से काट दी गई। दूल्हे मियाँ के जिस्म पर गोश्त की पहली ही कमी थी, वो बेचारा तो हड्डियों का ढांचा था। लड़की वालों ने शादी मुलतवी ना की बल्कि मनसूख कर दी। एक टांग के आदमी को कौन अपनी अच्छी भली लड़की देता है। यहाँ से ये कहानी 4 दीवारी की दुनिया के अंदर चली जाती है। जिस दुल्हन को लाने के लिए ये बारात जा रही थी वो उस दूल्हे को पसंद नहीं करती थी।
یہ راز کچھ عرصے بعد کھلا تھا۔ لڑکی والے درمیانے درجے کے شریف لوگ تھے۔ ایسے گھرانوں میں لڑکی کی پسند اور ناپسند نہیں دیکھی جاتی، لڑکے کو بھی اپنی پسند اور ناپسند کے اظہار کی اجازت نہیں ہوتی۔ اس لڑکی کا نام مجھے زرینہ بتایا گیا۔ راز یہ کھلا تھا کہ لڑکی کو ایک اور لڑکا اور اس کا گھرانہ بہت ہی پسند تھا۔ اس نے اس لڑکے کو، جس کا نام مجھے فہیم بتایا گیا، دیکھا ہوا تھا اور اس کے متعلق وہ بڑی اچھی باتیں سنتی رہتی تھی۔ فہیم کا گھرانہ کشادہ ظرفی اور خلوص کے لحاظ سے مشہور تھا۔ زرینہ اور فہیم کا آپس میں کبھی آمنا سامنا بھی نہیں ہوا تھا۔ یہ دولہا جو گھوڑی سے گرا تھا کمزور اور چھوٹے سے قد کا لڑکا تھا۔ اس کا رنگ بھی گہرا سانولا تھا۔ اس کے مقابلے میں زرینہ صحیح معنوں میں خوبصورت لڑکی تھی۔ چار دیواری کی دنیا میں کسی کا کوئی راز چھپا نہیں رہ سکتا۔ زرینہ کا رشتہ جب اس لڑکے کے ساتھ طے ہو گیا تو وہ سہیلیوں کے آگے روتی تھی۔ اس نے یہاں تک کہا تھا کہ جی چاہتا ہے کچھ کھا کر مر جاؤں۔ بھوپال شہر کے گرد و نواح میں ایک پہاڑی کے دامن میں چھوٹا سا ایک گاؤں تھا۔ وہاں ایک عامل رہتا تھا جس کے متعلق مشہور تھا کہ اس کے پاس ایسا علم ہے کہ وہ ترنگ میں آ جائے تو سیاہ کو سفید کر دے۔ اسے بعض لوگ کالا علم کہتے اور کچھ لوگ کہتے تھے کہ اس کے قبضے میں جنات ہیں جو اس کا حکم مانتے ہیں۔ وہ جنات کا باقاعدہ دربار لگاتا ہے۔ انہی جنات کی مدد سے وہ ناممکن کو ممکن بنا دیتا ہے۔ زرینہ نے عورتوں کی زبانی اس عامل کی کرامات کے بہت قصے سن رکھے تھے۔ اسے محض اتفاق کہا جا سکتا ہے کہ زرینہ ان عاملوں کو نہیں مانتی تھی۔ اسے دو سہیلیوں نے مشورہ دیا کہ اس عامل کے پاس جاؤ اور اسے کہو کہ یہ رشتہ ٹوٹ جائے اور اس کی شادی فہیم سے ہو جائے۔ ایک روز زرینہ ان دو سہیلیوں کے ساتھ اپنی ماں کو بتائے بغیر عامل کے پاس چلی گئی۔ عامل نے اس سے واجبی سے پیسے لیے اور کاغذ پر کچھ ہندسے لکھ کر اسے دیے اور کہا کہ اس کاغذ پر اپنا تھوک لگا کر اپنے باہر والے دروازے کے قریب کہیں زمین میں دبا دینا۔ عامل نے اسے یہ بھی کہا تھا کہ وہ ایک خطرہ مول لے رہا ہے۔ خطرہ یہ تھا کہ اس نے یہ کام اپنے ایک جن کے سپرد کیا تھا کہ اس دروازے میں سے صرف وہی شخص داخل ہو جسے زرینہ پسند کرتی ہے، اور اگر اس کی ناپسند کا دولہا آ جائے تو اس کو ایسا بھگاؤ کہ پھر کبھی ادھر آنے کا نام نہ لے۔ عامل نے زرینہ کے چہرے کو اپنے دونوں ہاتھوں میں لیا اور اپنا چہرہ اس کے بالکل قریب کر کے اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، تمہاری مراد پوری ہو جائے گی زرینہ، لیکن جنات کے اس دربار میں تمہیں جب وہ چاہیں حاضری دینا ہوگی، اور وہ تمہاری خواہش پوری کر رہے ہیں، تمہیں ان کی بھی خواہش کو پورا کرنا پڑے گا۔ عامل کا کہا ہوا ایک ایک لفظ پورا ہو گیا تھا۔ زرینہ کا ناپسندیدہ دولہا آیا اور گھوڑی سے گر کر ایک ٹانگ سے محروم ہو گیا۔ زرینہ کے والدین نے اس خدشے کے پیش نظر کہ لڑکے کی ٹانگ کا زخم چڑھنے کے بعد اس کے ماں باپ پیچھے نہ پڑ جائیں کہ اب شادی کرو، فوراً کسی اور جگہ زرینہ کی شادی کرنے کے لیے فہیم ہی کو منتخب کر لیا۔ اس سے پہلے فہیم کے ماں باپ نے بھی زرینہ کا رشتہ مانگا تھا، لیکن زخمی ہونے والا دولہا ان کی برادری کا قریبی رشتہ دار تھا، اسی لیے اسے رشتہ دے دیا گیا تھا۔ اب زرینہ کا رشتہ فہیم کو مل گیا۔ 10-12 دنوں بعد فہیم کی بارات آئی اور زرینہ کو لے گئی۔ زرینہ پر عامل کی دھاگ بیٹھ گئی، لیکن معلوم نہیں کیا وجہ تھی کہ وہ دوبارہ جنات کے دربار میں عامل کے پاس نہ گئی۔ اس لڑکی سے زیادہ خوش قسمت اور کون ہو سکتا تھا کہ جو وہ چاہتی تھی بالکل ویسے ہی ہو گیا۔ لیکن یہ خبر بڑی جلدی عورتوں میں پھیل گئی کہ زرینہ فہیم سے خوش نہیں اور اس پر ہر وقت خاموشی طاری رہتی ہے۔ اس کی سہیلیوں سے پتہ چلا کہ زرینہ اپنے آپ میں کوئی ایسا اثر محسوس کرتی ہے جو اسے نہ ہنسنے مسکرانے دیتا ہے نہ بات کرنے دیتا ہے۔ بعض اوقات وہ رو بھی پڑتی تھی۔ اس کی ساس بھی بہت پریشان ہوئی کہ لڑکی کو کیوں چپ لگی ہوئی ہے۔ زرینہ تو بڑی شوخ لڑکی ہوا کرتی تھی۔ زرینہ کا خاوند بھوپال سے کچھ دور کسی ضلع کے شہر میں ڈپٹی کمشنر کے دفتر میں اپر ڈویژن کلرک تھا۔ اس وقت بھوپال ایک مسلمان نواب کی ریاست تھی۔ اس کی حدود کے باہر انگریزوں کا قانون چلتا تھا۔ فہیم شادی کے دوسرے تیسرے مہینے زرینہ کو اپنے ساتھ لے گیا۔ مجھے یاد نہیں رہا کہ وہ کون سا شہر بتایا گیا تھا۔ بعض عورتیں کہتی تھیں کہ زرینہ ساس کے ساتھ خوش نہیں رہتی اور وہ فہیم کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، لیکن جب فہیم کے ساتھ گئی تو بھی اس کی حالت سدھر نہ سکی۔
فہیم اپنے خاندان کے مطابق بڑے اچھے ذہن اور کھلے دل کا آدمی تھا۔ اس نے زرینہ کو خوش رکھنے کا ہر طریقہ استعمال کیا، لیکن وہ خوش ہونے کی بجائے رو پڑتی تھی۔ آخر فہیم ہار گیا۔ اس نے زرینہ سے کہا کہ تمہاری 2 سہیلیوں نے مجھے بتایا تھا کہ تم مجھے بہت پسند کرتی تھی، لیکن اب مجھے شک ہونے لگا ہے کہ تم کسی اور کو چاہتی ہوگی۔ فہیم کی زبانی یہ بات بھی معلوم ہوئی تھی کہ زرینہ میاں بیوی کے تعلقات میں برف کی مانند سرد رہتی تھی۔ ایسے لگتا تھا جیسے اس کے اندر اس قسم کے جذبات ہیں ہی نہیں، یا وہ فہیم کے معاملے میں ان جذبات کو سرد اور مردہ رکھتی تھی۔ فہیم نے جب تنگ آ کر اسے یہ کہہ دیا کہ وہ کسی اور کو چاہتی ہے تو زرینہ تو تڑپ اٹھی۔ نہیں، خدا کے لیے مجھ پر یہ الزام نہ لگائیں فہیم۔ تو پھر مجھے بتاؤ نہ زرینہ کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ اگر نہیں بتاؤ گی تو میں تو یہی سمجھوں گا نا کہ تمہیں میری زوجیت پسند نہیں۔ اس کا یہی ایک علاج ہے کہ ہم ہمیشہ کے لیے علیحدہ ہو جائیں۔ یہ ایسی چوٹ تھی جو زرینہ برداشت نہ کر سکی۔ مجھ پر کوئی ایسا اثر ہے فہیم جس نے میرے خون کو سرد اور میری زبان کو بند کر رکھا ہے۔ عورتیں کہا کرتی ہیں کہ دشمن کالے جادو کے تعویذ کرا دیتے ہیں۔ میں ڈرتی ہوں فہیم کہ میرے ساتھ بھی ایسا ہی نہ ہوا ہو۔ تو پھر میری امی کا شک صحیح معلوم ہوتا ہے زرینہ۔ اگر یہی بات ہے تو یہ انہی لوگوں کے کرتوت ہیں جن کی بارات آ کر واپس چلی گئی تھی۔ انہوں نے یہ تو نہیں سوچا کہ ان کا لڑکا بیکار ہو گیا ہے، وہ چاہتے تھے کہ انہیں لڑکی مل جائے۔ تم شاید یہ جانتی ہوگی کہ ہمارے شہر کے قریب ایک نقش بندی عامل ہے جو اس قسم کے کالے تعویذ بھی دیتا ہے اور ان کا توڑ بھی کرتا ہے۔ میں آج ہی امی اور ابو کو خط لکھتا ہوں کہ اس عامل کے پاس جائیں اور وہ اس سے بات کریں۔ اس نقش بندی عامل کا نام سن کر زرینہ تو گھبرا گئی۔ اس نے فہیم سے کہا کہ اس عامل کے پاس نہ جائیں۔ فہیم نے وجہ پوچھی تو زرینہ نے گول مول سی وجہ بتا کر ٹالنے کی کوشش کی۔ فہیم عقل مند آدمی تھا، اسے کچھ شک ہوا اور وہ زرینہ کے پیچھے پڑ گیا کہ اتنے مشہور اور قابل عامل سے وہ کیوں گھبراتی ہے۔ یہی وہ راز ہے جو میں آپ سے چھپانے کی کوشش کرتی رہی ہوں فہیم، اور یہی راز مجھے اندر ہی اندر کھاتا رہا ہے۔ اب میں یہ راز آپ کے آگے رکھ دیتی ہوں، اور میں اب محسوس کرنے لگی ہوں کہ مجھے یہ بات پہلے ہی بتا دینی چاہیے تھی۔ میں پہلے دولہا کے ساتھ رشتہ طے ہو جانے پر اپنی 2 سہیلیوں کے ساتھ اس نقش بندی عامل کے پاس گئی تھی اور اسے کہا تھا کہ یہ رشتہ منسوخ ہو جائے اور میری شادی آپ کے ساتھ ہو جائے۔ اس نے مجھے ایک تعویذ سا دے کر کہا کہ یہ اپنے گھر کے باہر والے دروازے کے قریب زمین میں دبا دینا، پھر تمہارے گھر میں تمہاری پسند کا آدمی بارات لے کر آئے گا، اور اگر کوئی اور دولہا بن کر آ گیا تو پھر میرے جن اسے ایسے طریقے سے واپس بھیجیں گے کہ وہ ساری عمر یاد رکھے گا۔ فہیم، میں نے اس کا تعویذ اپنے دروازے کے باہر دبا دیا تھا۔ پھر آپ کو بھی معلوم ہے کہ جو آدمی مجھے اچھا نہیں لگتا تھا وہ بارات لے کر آیا تو اس کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ اس کی ایک ٹانگ ہی کٹ گئی۔ آپ کو میرے رشتے کا جواب مل چکا تھا، لیکن میرے ماں باپ نے خود ہی آپ کے ابو اور امی کو پیغام بھیجا کہ ہماری لڑکی کے ساتھ بات پکی کر لو۔ یہ ایک معجزہ تھا، لیکن یہ معجزہ میرے لیے سزا بن گیا۔ وہ اس طرح کہ جب آپ کی بارات آئی تو میں بہت ہی خوش تھی، لیکن مجھے جب آپ کے کمرے میں بٹھا کر لڑکیاں باہر نکل گئیں تو میرے دل کو کچھ ہو گیا۔ میں نے سنا تھا کہ پہلے روز ہر دلہن گھبرایا کرتی ہے۔ میں بھی یہ سمجھی کہ یہ پہلے روز والی گھبراہٹ ہے جو آپ کی ملاقات کے بعد ختم ہو جائے گی، لیکن فہیم ایسا نہ ہوا۔ آپ جب کمرے میں آئے تو میرا دل اتنا بیٹھ گیا کہ میرا رونے کو جی کرنے لگا۔ میں نے اپنے سارے وجود میں سردی محسوس کی۔ میرا خیال تھا کہ آپ جب میرے جسم کو ہاتھ لگائیں گے تو آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ تمہارا جسم اتنا سرد کیوں ہے۔ میرے وہ جذبات جنہیں آپ جگانا چاہتے تھے وہ مر گئے۔ ایک خوف میرے دل پر بیٹھنے لگا۔ میں نہیں جان سکتی تھی کہ یہ کیسا خوف ہے۔ آپ شاید یہ سمجھتے رہے ہوں گے کہ میں نئے گھر اور نئی زندگی کی وجہ سے گھبرائی ہوئی ہوں۔ دن کو عورتیں مجھے دیکھنے آتی رہیں، اس رونق میں میرا دل ٹھیک رہا، لیکن رات کو پھر وہی حالت ہو گئی۔ آپ نے مجھے کہا کہ تم بہت تھکی ہوئی ہو اور میں بھی تھک گیا ہوں، آج سو جاتے ہیں، تو میں بھی سو گئی۔ میں نے خواب دیکھا کہ میں اپنے پہلے دولہا کو دیکھنے ہسپتال جاتی ہوں۔ وہ لاش کی طرح بے ہوش پڑا ہے اور مجھے ایک آواز سنائی دی، اس شخص کو تم نے قتل کیا ہے۔ میں پھر ڈر جاتی ہوں،
پھر میرے دل میں یہی خیال بیٹھ جاتا ہے کہ اس آدمی کو میں نے عامل کے تعویذ سے قتل کیا ہے۔ میری آنکھ کھلی تو دل کی گھبراہٹ سے میرا پسینہ نکل آیا۔ میں سمجھ گئی کہ یہ آخر خوف کیسا ہے۔ بے شک اس آدمی کو میں پسند نہیں کرتی تھی جو میرا دولہا بن کر آیا تھا، لیکن میں نے اسے ساری عمر کے لیے ایک ٹانگ سے محروم کر دیا ہے۔ وہ مجھے زبردستی اٹھا کر اپنے گھر لے جانے نہیں آیا تھا۔ اس نے میرا رشتہ زبردستی نہیں لیا تھا۔ مختصراً یہ کہ زرینہ کے ضمیر پر اس جرم کا بوجھ آ پڑا کہ اس نے عامل نقش بندی سے کالے جادو کا ایسا سخت تعویذ لے کر اپنے پہلے دولہا کے راستے میں دبا دیا تھا، جس کی وجہ سے وہ اپنی ایک ٹانگ سے ہمیشہ کے لیے گیا۔ وہ اپنے آپ کو مجرم سمجھنے لگی۔ فہیم نے مان لیا کہ عامل نقش بندی کے علم اور عمل میں طاقت ہے، لیکن اس کے لیے زرینہ نے مسئلہ کھڑا کر دیا۔ فہیم نے زرینہ کا وہم دور کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن زرینہ کی حالت بہتر نہ ہو سکی۔ پھر ایک اثر اور بھی ہے، زرینہ نے فہیم سے کہا۔ میں یہ راز بھی آپ کو دے دوں تو بہتر ہوگا۔ آپ سے کچھ چھپا کر میں محسوس کرتی ہوں جیسے میں آپ کو اپنا نہیں سمجھتی۔ بات یوں ہوئی تھی فہیم کہ عامل نے مجھے یہ بھی کہا تھا کہ اس نے میرا کام کرنے کے لیے ایک جن مقرر کر دیا ہے۔ اس نے مجھے بڑے عجیب طریقے سے کہا تھا کہ تمہیں کام ہو جانے کے بعد بھی یہاں آنا پڑے گا، اور جو جن تمہاری خواہش پوری کرے گا وہ ہو سکتا ہے تم سے اپنی بھی کوئی خواہش پوری کرنا چاہے۔ اگر تم نہ آئیں تو یہ جن تمہیں نقصان پہنچائے گا۔ لیکن میں پھر کبھی عامل کے پاس نہ گئی۔ پھر عامل نے ایک عورت کی زبانی پیغام بھی بھیجا کہ تم نے جنات کے دربار میں اپنا پھیرا پورا نہیں کیا، یہ فوراً پورا کرو۔ فہیم نے زرینہ سے کہا کہ اسے وہاں جانا چاہیے تھا۔ زرینہ نے اسے بتایا کہ عورتوں سے پتہ چلا تھا کہ عورت کے معاملے میں اس عامل کی نیت ٹھیک نہیں ہوتی۔ زرینہ نے فہیم سے کہا کہ اسے جس طریقے سے عامل نقش بندی نے کہا تھا کہ میں ایک بار اس کے پاس ضرور آؤں گی، اس بات سے میں نے اس کی نیت بھانپ لی تھی۔ میں نے اس عورت سے کہا تھا کہ انہیں کہنا کہ میرا آنا اب مشکل ہو گیا ہے کیونکہ میری شادی ہو گئی ہے۔ زرینہ نے فہیم کو بتایا، میں نے کہلا بھیجا تھا کہ آپ جتنے پیسے کہیں گے وہ میں بھیج دوں گی۔ عامل نے اپنے جن کو سامنے رکھ کر اپنی خواہش ظاہر کر دی اور اسی عورت کی زبانی کہلا بھیجا کہ تم نہیں آؤ گی تو میں تمہارے پہلے دولہا کے باپ کو بتا دوں گا کہ تم نے مجھ سے ان کے لڑکے کو جان سے مروانے کے لیے تعویذ کروائے تھے، اور اس کے عوض تم نے مجھے اپنا جسم پیش کیا تھا۔ عامل نے یہ بھی کہا کہ میں تمہارے موجودہ سسرال تک بھی یہ بات پہنچا دوں گا، اور میں یہ کام بھی کروں گا کہ جس جن نے تمہارا کام کیا ہے پھر وہ جن تمہیں چین سے بیٹھنے نہ دے۔ یہ دوسرا خوف یا وہم تھا جو زرینہ پر آسے بن کر سوار ہو گیا تھا۔ عامل نقش بندی نے اسے یہ بھی کہا تھا کہ وہ ساری عمر ماں نہیں بن سکے گی۔ زرینہ نے فہیم کو بتایا کہ اسے یقین ہے کہ عامل نے اسے اس حالت میں لانے کے لیے کوئی عمل ضرور کیا ہے۔ زرینہ نے یہ بھی کہا کہ اس کے میاں بیوی کے مابین جذبات اتنے سرد ہو گئے ہیں کہ اسے کبھی بچہ نہیں ہوگا۔ فہیم کے دل میں زرینہ کے خلاف جو غلط فہمی تھی وہ نکل گئی، اس کی جگہ ہمدردی پیدا ہو گئی۔ لیکن فہیم بھی ڈر گیا کہ جس عامل نے ایک آدمی کو گھوڑی سے گرا کر بیکار کر دیا ہے، اس نے زرینہ پر بھی کوئی عمل کر دیا ہوگا۔ اس نے ارادہ کیا کہ عامل نقش بندی کے پاس جائے اور اسے کچھ نذرانہ پیش کرے، لیکن اس نے اس خیال سے ارادہ توڑ دیا کہ عامل یہ مطالبہ نہ کر بیٹھے کہ اپنی بیوی کو بھیجو۔ فہیم بہت پریشان ہوا۔ اس کے دفتر کا سپرنٹینڈنٹ بھی مسلمان تھا۔ فہیم نے اس کے سامنے اپنا مسئلہ رکھا۔ ڈپٹی کمشنر کے دفتر کا یہ سپرنٹینڈنٹ جو کوئی رضوی صاحب تھا ہنس پڑا، کہنے لگا کہ بیشتر عامل نوسر باز ہوتے ہیں اور یہ عامل زرینہ کو بلیک میل کر رہا ہے، لیکن اس نے زرینہ کے پہلے دولہا کو گوڑی سے گرا دیا تھا، یہ اس کے تعویذ کا اثر تھا۔ ارے کالے علم میں تو اس سے بھی زیادہ طاقت ہے، بوڑھے رضوی نے کہا، لیکن یہ عامل نقش بندی جس طرح سے تمہاری بیوی کے پیچھے پڑ گیا ہے، اسے ظاہر تو یہ ہوتا ہے کہ وہ کالے علم کا عامل تو ہے لیکن شریف آدمی نہیں۔ کالا علم جاننے والے عموماً شریف نہیں ہوا کرتے۔ فہیم نے اسے کہا کہ اس کا مسئلہ باتوں سے حل نہیں ہوگا، وہ تو پوچھ رہا تھا کہ وہ کیا کرے، ورنہ اس کی اتنی اچھی بیوی کی ذہنی حالت بگڑتی چلی جائے گی اور وہ پاگل ہو جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر کا دفتر ضلع میں سب سے بڑا دفتر ہوتا ہے، پولیس بھی اس کے تحت ہوا کرتی تھی۔ اس وقت ڈپٹی کمشنر انگریز ہوا کرتا تھا۔
वो ज़िले का बादशाह होता था। रिजवी ने फ़हीम से कहा कि वो किसी अक्लमंद आदमी से मालूम कराएगा कि ये आमिल कौन है। तीसरे चौथे रोज़ सुपरिटेंडेंट ने फ़हीम को बताया कि उसने एक बड़ा ज़हीन और तजर्बाकार मुखबर नक्शबंदी की असलियत मालूम करने के लिए भेजा था। ये मुखबर साइल के बहरूप में अपना एक मसला लेकर आमिल के पास गया। मुखबर ने आकर बताया कि ये नक्शबंदी काला इल्म जानता होगा, लेकिन वो ठीक आदमी मालूम नहीं होता। मुखबर ने आमिल के 2 खास मुरीदों या कारिंदों में एक ऐसे आदमी को देखा जो आदी मुजरिम और सजा याफ्ता था। उस आदमी ने दाढ़ी मूछें और सर के बाल बढ़ा रखे थे और सर के बालों पर साधुओं की तरह राख और मिट्टी डाल रखी थी। आमिल के मुतल्लिक उसने बताया कि वो अपनी इस्तिलाहों में बात करता था जो उस मुखबर ने अक्सर आमिलों की जुबान से सुनी थी। सुपरिटेंडेंट ने फ़हीम से कहा कि ये आमिल अगर ज़िले में किसी जगह होता तो उसके मुतल्लिक जासूसी करा के, अगर उसे नहीं तो उसके ख़ास कारिंदों को हाथ में लेकर बाकायदा तफ्तीश कराई जा सकती थी, मगर वो रियासत की हदूद में है। वहाँ सिर्फ उस मुल्जिम को पकड़ा जा सकता है जिसके खिलाफ काबिल यकीन शहादत मिल चुकी हो। उधर जरीना की हालत सुधरने की बजाय बिगड़ती गई। उसी सुपरिटेंडेंट रिजवी साहब ने फ़हीम को बहुत ही परेशान देखकर कहा कि इतना मत डरो, अल्लाह के कलाम से बढ़कर और कोई तावीज़ नहीं। तुम अपने घर में ख़त्म कुरान करो, लेकिन कुरान पढ़ने के लिए मौलवियों और उनके शागिर्दों को ना बुलाना। वो पेशावर लोग होते हैं, अल्लाह के कलाम की तौहीन करते हैं। तुम मियाँ बीवी खुद कुरान करीम पढ़ो। रिजवी ने उन्हें बताया कि रात को सोते वक्त तुम दोनों या रहीम या करीम 100 मरतबा पढ़ लिया करो। दोनों ने अगले ही रोज़ कुरान मजीद पढ़ना शुरू कर दिया और रात को ये वजीफ़ा भी पढ़ने लगे। अभी 10 रोज़ ही गुजरे थे कि रिजवी साहब ने फ़हीम को अपने दफ्तर में बुलाकर खुशखबरी सुनाई कि आमिल नक्शबंदी एक आदमी को कत्ल करके खुद ही रिवॉल्वर समेत हमारे ज़िले के एसपी साहब के पास पहुंच गया है। पर वो रियासत में वारदात करके हमारे ज़िले में क्यों आ गया है? मुझे अभी पूरी बात का पता नहीं चला फ़हीम, रिजवी साहब ने कहा। इतना ही पता चला है कि वो झांसी जेल का पुराना मफरूर था। शाम तक पूरी बात का पता चल जाएगा। अपनी बीवी को बता देना कि जिस आमिल का खौफ उसने अपने जहन पर सवार कर रखा था वो मफरूर कातिल था और अब उसने कत्ल की एक और वारदात की है और खुद ही पुलिस के पास आ गया है। अपनी बीवी से कहना कि उसके पास अगर कोई इतना ताकतवर इल्म था तो वो इस वारदात को हजम क्यों ना कर गया। और ये भी सोचने वाली बात है कि जो आदमी दावा करता है कि वो अपने काले इल्म के जरिए जिसे चाहे जान से मार सकता है तो उसने रिवॉल्वर से क्यों कत्ल किया। फ़हीम ने रिजवी साहब से पूछा कि पहले दूल्हा की घोड़ी से गिरना और उसकी जगह मेरा दूल्हा बनकर आना उस आमिल का करिश्मा नहीं था क्या? रिजवी साहब ने बताया कि ये महज इत्तफाकात होते हैं और बाज़ इत्तफाकात मोजज़े की तरह लगते हैं। लोग चूंकि समझ नहीं सकते कि ऐसे क्यों हुआ, इसलिए वो कह देते हैं कि ये किसी ने अपने इल्म के ज़ोर से मोजज़ा कर दिखाया है। उन पीरों का, आमिलों का, सन्यासियों का, साधुओं का कारोबार ऐसे ही इत्तफाकात पर चलता है। 4-5 रोज़ बाद आमिल नक्शबंदी और एक जवान लड़की का इकबाली बयान रिजवी साहब के सामने आया। फ़हीम और जरीना के लिए ये मोजज़ा इस तरह रोनुमा हुआ कि जब जरीना एक वहम और खौफ के शिकंजे में आई हुई अंदर ही अंदर खुलती जा रही थी, उस वक्त एक रोज़ उस आमिल के पास एक नौजवान लड़की आई। उस लड़की को दरअसल आमिल के एक ख़ास कारिंदे ने आमिल के सामने पेश किया था। उसने आमिल से कहा था कि तुम्हारे लिए एक ऐसा तोहफ़ा लाया हूँ जो तुमने पहले कभी ख्वाब में भी ना देखा होगा। कारिंदे ने यह भी कहा कि मैंने इस तोहफे का जायका चख लिया है और अब तुम भी इससे ऐश और मौज कर लो। ये तोहफा एक नौजवान लड़की थी जिसने उस आमिल की शोहरत और उसके करिश्मे सुन रखे थे। वो देहात की 2-3 औरतों के साथ आई थी। नक्शबंदी आमिल के कारिंदे ने उस लड़की को देखा तो उसे अलग ले गया, उस पर अपनी जुबान का जादू चलाया और बताया कि आमिल नक्शबंदी किसी किसी खुशकिस्मत की मुराद पूरी करता है। मुख्तसर ये कि लड़की को अपने जाल में फांसकर उसने बेआबरू किया और उसे यकीन दिलाया कि अब तुम जो भी चाहोगी वो आमिल नक्शबंदी कर देगा। आमिल नक्शबंदी ने अपने इकबाली बयान में कहा कि वो जेल से भागा हुआ कातिल है। उसने झांसी जेल का नाम लिया। ये 15-16 साल पहले का वाकया था। उसे उम्र कैद की सज़ा मिली थी। एक रोज़ वो जेल के दफ्तर में, जिसे ड्योड़ी कहते हैं, खड़ा था। उसे किसी सरकारी सिलसिले में बुलाया गया था।
इतने में जेल का बड़ा गेट राशन वाली दस्ती रेड़ी के लिए पूरे का पूरा खोल दिया गया। आमिल ने, जो उस वक्त आमिल नहीं था, दरवाज़ा खुला देखा तो जूं ही रेड़ी अंदर आई तो वो तीर की तरह दरवाजे से बाहर निकला और इतना तेज दौड़ा कि ताकुब से पहले ही नज़रों से ओझल हो गया। झांसी के करीब ही से घना जंगल शुरू हो जाता था। उस जंगल में दरख्तों से ढकी बेशुमार चट्टानें थीं, जहां किसी का ताकुब बहुत मुश्किल होता था। रात के वक्त उस जंगल में कोई भूले से भी नहीं फटकता था, क्योंकि वहां धारीदार शेर और भेड़िए घूमते फिरते रहते थे। आमिल जेल और पुलिस के लिए छलावा बन गया था। 15-16 साल गुजर गए, लेकिन उसका नामो निशान ना मिला। उसने अपने इकबाली बयान में बताया कि जैसा आमिल वो बन चुका था, वैसा ही एक आमिल उसे फरार के तीसरे साल मिल गया था। उसे ऐसे आदमियों की ज़रूरत रहती थी जो जुराइम पेशा या मफरूर हों और उसकी करामात का प्रोपेगेंडा ऐसे तरीके से करें कि लोग उसके जाल में फंस जाएं। ये मफरूर कातिल उसकी शागिर्दी में बैठ गया और नौसरबाजी के ढंग सीख लिए। उसने दाढ़ी मूछें और सर के बाल बेतहाशा बढ़ा लिए और आमिलों की इस्तिलाहें और अदाकारी भी सीख ली। उसने इस वाक़ये के 7-8 साल पहले यहाँ डेरा जमाया और अपने उस्ताद की तरह 2-4 जुराइम पेशा अपने साथ मिला लिए। भारत हो या पाकिस्तान, लोग अपने मसाइल और हालात से इस कदर मजबूर होते हैं कि गैबी सहारों की तलाश में मारे मारे फिरते हैं। जहाँ उन्हें किसी नए पीर फकीर या किसी शाह साहब या आमिल का पता मिलता है, वो उठ दौड़ते हैं और उसके कदमों में जा गिरते हैं। ये भटके हुए और फरेब खुर्दा लोग उस नए आमिल के डेरे पर पहुंचने लगे। ये एक अलग दास्तान है कि उस शख्स का फ्रॉड और उसकी नौसरबाजी किन ज़राए से और किन तरीक़ों से कामयाब होती रही। बाज़ लोगों की मुरादें इत्तफाकिया पूरी हो गईं तो उसे भी उन्होंने उसी आमिल का करिश्मा समझा और उसका खूब प्रचार किया। इस तरह एक मफरूर कातिल आमिल नक्शबंदी बन गया। उस शख्स ने अपने इकबाली बयान में कहा कि उसके एक कारिंदे ने एक जवान लड़की जिसकी उम्र 22-23 साल थी उसके सामने बिठा दी। उसके मुतल्लिक कारिंदे ने आमिल को पहले कहा था कि एक तोहफा पेश कर रहा हूँ, जिसका जायका वो खुद भी चख चुका है। आमिल उस वक्त तक ऐसी लड़कियों और जवान औरतों के साथ खेल खेल चुका था, लेकिन ये लड़की उसे इतनी प्यारी लगी कि उसने फैसला कर लिया कि वो उसे ख्वाह बीवी बनाए या दाश्ता हमेशा अपने साथ रखेगा। लड़की गैर शादीशुदा थी। आमिल ने उससे पूछा कि वो उसके पास क्यों आई है। मैं अपने बाप की तलाश में आई हूँ आमिल नक्शबंदी। क्या तुम्हारा बाप लापता हो गया है? बात यह है नक्शबंदी साहब कि मेरा बाप कत्ल के जुर्म में गिरफ्तार हुआ था। उसे उम्र कैद सजा हुई थी। एक रोज पुलिस ने हमारे घर में दाखिल होकर सारे घर की तलाशी ली और मेरी माँ को थाने ले जाकर मारा पीटा। हमें बताया गया कि मेरा बाप झांसी जेल से भाग गया है। ये कब की बात है लड़की? उस वक्त तो मैं बच्ची थी, मेरी उम्र 5-6 साल थी। मुझे कत्ल का वाकया अच्छी तरह याद है। तुम्हारे बाप ने कैसे कत्ल किया था लड़की? वो जंगल के महकमे का मुलाजिम था। उसका नाम क्या था लड़की? करीमुद्दीन। उसे कामा कामा कहते थे। आमिल को बड़ी जोर का धचका लगा। उसने लड़की का हाथ अपने हाथ में ले लिया और पूछा, वो जंगल के डाक बंगले का चौकीदार था क्या? पर आपको कैसे पता चला नक्शबंदी साहब? हमें क्या मालूम नहीं। कहो तो तुम्हारे घर की सारी बातें बता दूं? आप कुछ भी ना बताएं नक्शबंदी साहब। आप मुझे ये बता दें कि मेरा बाप जिंदा है या मर चुका है। अगर जिंदा है तो बता दें कि वो कहाँ है। ये भी बताएं कि मैं और मेरी माँ उस तक पहुँच सकती हैं या नहीं। मैं आपको ये भी बता दूं कि आपने मुझसे नगद नजराना मांगा तो शायद मैं पूरी रकम ना दे सकूं। हम माँ बेटी बहुत गरीब हैं। मुझे अपनी लोंढी समझ लें, आपका हर हुक्म बजा लाऊंगी। आमिल नक्शबंदी, जो दरअसल करीमुद्दीन उर्फ कामा था, तड़प उठा। उसने अपने इकबाली बयान में कहा कि उसे याद आ गया कि उसके खास कारिंदे ने कहा था कि वो इस तोहफे का मजा चख चुका है। वो तोहफा यही लड़की थी। मुझे सच बताओ लड़की, मेरे जिस आदमी ने तुम्हें मुझ तक पहुंचाया है, उसने तुम्हारे साथ क्या सलूक किया? उसने मेरे साथ जो सलूक किया है वो मेरे लिए कोई नई बात नहीं है नक्शबंदी साहब। आप नहीं जानते कि मैं और मेरी माँ किस तरह जिंदगी बसर कर रही हैं। मेरी माँ एक बड़े घर में नौकरानी है। कभी कभी मुझे भी उस घर से बुलावा आता है और मुझे उस घर के बड़े बेटे का हुक्म मानना पड़ता है। इसीलिए मैं अपने बाप की तलाश में निकली हूँ। अगर वो कहीं मिल जाए तो हमारी इज्जत का मुहाफिज बने। मेरा बाप बदमाश, चोर या डाकू नहीं था।
बल्कि उसने जंगल के एक हिंदुस्तानी अफसर को इसलिए कत्ल किया था कि उस अफसर ने जंगल के मुलाजिम की जवान बीवी को हुक्म दिया था कि वो डाक बंगले में उसके पास आए। उसका खामिद नौकरी से जवाब मिलने के डर से चुप रहा। मेरे बाप को ये सब कुछ मालूम था। उस मुलाजिम की बीवी रात को डाक बंगले में गई। मेरा बाप वहां ड्यूटी पर था। उसने उस औरत से कहा कि वो वापस चली जाए। औरत रो पड़ी और बोली कि साहब का हुक्म ना माना तो कहाँ जाएंगे। वो रोती हुई डाक बंगले में साहब के कमरे में चली गई। साहब अपने आप को जंगल का बादशाह समझता था। उसने दरवाज़ा अंदर से बंद ना किया। उसने सबसे पहले औरत को शराब पिलाई। जब साहब नशे की हालत में उस औरत के साथ बेहुदा हरकतें करने लगा तो मेरा बाप अंदर चला गया। उसके पास महकमे की दी हुई राइफल थी। उसने साहब को गोली मार दी, लेकिन भागा नहीं, वहीं बैठा रहा। आधी रात के बाद दूसरे मुलाजमों की इतला पर पुलिस आई और वो पकड़ा गया। मेरा बाप जितना गैरतमंद था, मैं और मेरी माँ उतने ही बेगैरत हो गए हैं। आमिल नक्शबंदी, जो असल में करीमुद्दीन था और जिसे लोग कामा कामा कहकर पुकारते थे, अचानक उठ खड़ा हुआ। उसने अपने कारिंदे को आवाज दी जिसने लड़की का तोहफा उसे पेश किया था। कारिंदा आया तो कामे ने उससे पूछा कि ये है वो तोहफा जिसका तुमने जायका चखा है। उस जुराइम पेशा कारिंदे ने मस्ताना से लहजे में जवाब दिया कि हाँ, यही वो तोहफा है जिसका मैं मजा चख चुका हूँ। कामे ने अपने चोगे के अंदर हाथ डाला और रिवॉल्वर निकाल कर उस कारिंदे को यके बाद दीगरे 2 गोलियां मार दी। लड़की की चीख निकल गई और वो खौफजदा होकर बाहर को भागी। कामे ने लपक कर उसे पकड़ लिया। लड़की ने चिल्लाना शुरू कर दिया, ठहर जा लड़की। आमिल नक्शबंदी ने उसे अपने बाजुओं में लेकर अपने साथ लगाकर कहा, मैं हूं तुम्हारा वो बाप जिसे तुम ढूंढ रही हो, करीमुद्दीन उर्फ कामा। उसने अपनी बीवी का, उसके बाप का और अपने गांव का नाम भी लिया। लड़की की हालत तो ऐसी हो गई जैसे वो गश खा कर गिर पड़ेगी। करीमुद्दीन उर्फ कामे ने उसे अपने साथ लिया, रिवॉल्वर अपने चोगे में डाला और भोपाल शहर में आ गया। उसे कोई पहचान नहीं सकता था। भोपाल से वो गाड़ी में बैठा और इस जिले में पहुंच गया। उसने अपने इकबाली बयान में कहा कि उसने गैरत के जोश में आकर एक ऐसी औरत की इज्जत के पीछे जो उसकी कुछ भी नहीं लगती थी, अपने महकमे के एक अफसर को मार डाला था, तो ये तो उसकी अपनी बेटी थी। मैंने पहले तो ये इरादा किया था कि अपने आप को भी गोली मार लूं, क्योंकि अपनी बीवी और जवान बेटी की जिल्लत और रुसवाई का मुजरिम मैं खुद ही था। लेकिन मुझे एक ख्याल आ गया, गवर्नमेंट ने मेरी गिरफ्तारी के लिए 10,000 रुपया इनाम मुकर्रर किया था। मैं ये जाहिर करना चाहता हूँ कि मुझे मेरी बेटी ने गिरफ्तार करवाया है। मैं तो फांसी के तख्ते पर जा ही रहा हूँ। इन्हें 10,000 मिल जाते हैं तो मेरी बीवी मेरी बेटी को कहीं अच्छी जगह ब्याह देगी और इनका कुछ सहारा बन जाएगा। उस जमाने का 10,000 रुपया आज के लाखों के बराबर था। एसपी अंग्रेज था। उसे कामे और उसकी बेटी पर ऐसा तरस आया कि उसने कागजों में कामे की गिरफ्तारी इस तरह लिखवाई जैसे कामे ने अपने आदमी को कत्ल किया और अपने गांव चला गया और उसकी बेटी ने पुलिस को रिपोर्ट करके उसे गिरफ्तार करवा दिया। इस तरह उसकी बेटी को 10,000 रुपये इनाम का हकदार करार दे दिया गया। जब कामे का केस कोर्ट में चला तो एक पेशी पर रिजवी साहब ने फहीम से कहा कि वो अपनी बीवी जरीना को भी साथ लेकर आए। फहीम बीवी को यानी जरीना को साथ ले गया। रिजवी साहब डीसी ऑफिस का सुपरिटेंडेंट था। पुलिस पर उसका हुक्म चलता था। वो फहीम और जरीना को अपने साथ कोर्ट में ले गया। आमिल नक्शबंदी यानी करीमुद्दीन उर्फ कामा हथकड़ियों में वहां बरामदे में 2 कांस्टेबलों के साथ खड़ा था। रिजवी साहब ने जरीना को उसके सामने खड़ा किया। अच्छी तरह देख लो बेटी, क्या यही था वो आमिल? जरीना ने सर हिला दिया कि यही था। इसे कहो ना कि इसके हाथ में किसी उल्टे सीधे इल्म की ताकत है तो फिर इस हथकड़ी को तोड़ दे। रिजवी साहब ने जरीना से कहा तो आमिल नक्शबंदी यानी करीमुद्दीन उर्फ कामा हंस पड़ा और बोला, मेरा खेल खत्म हो गया है। रिजवी साहब जरीना और फहीम को वापस ले आए और फिर जरीना से कहने लगे कि ये इसकी नौसरबाजियां थी और ये भी कहा कि तुमने अल्लाह ताला के कलाम जो कि कुरान पाक में है और फिर या रहीम और या करीम के विर्द का करिश्मा देख लिया। उस रोज से जरीना अपनी असली हालत में वापस आने लगी और चंद रोज बाद वो बिल्कुल नॉर्मल हो गई। मुकदमे की समाअत रोज बरोज होती रही और भोपाल के देहातियों के आमिल नक्शबंदी को सजाए मौत की बजाय उम्र कैद दे दी गई, लेकिन उससे पहली उम्र कैद की सजा जिससे वो फरार हुआ था पहले पूरी करनी थी
اس کے بعد دوسری عمر قید کی سزا کو شروع ہونا تھا۔ فرار کی سزا جو 8 سال تھی وہ الگ تھی۔ اس کے ساتھ زیادتی یہ ہوئی کہ فیصلے میں لکھا گیا کہ یہ سب سزائیں ایک دوسری کے بعد پوری کی جائیں گی، جس کا مطلب یہ تھا کہ اس شخص کو باقی عمر جیل میں گزارنی تھی۔ اور جب میں نابھا جیل میں جاسوسی کے الزام میں بند تھا، وہ عامل نقشبندی جس کا نام کریم الدین عرف کاما تھا، نابھا جیل میں اب قادری صاحب کہلاتا تھا، اور جیل کا تمام عملہ اور قیدی اس کی بہت تعظیم کرتے تھے۔ میرے ساتھ پہلی ملاقات میں اس نے مجھے کہا تھا کہ رات سونے سے پہلے یا رحیم یا کریم 100 مرتبہ پڑھ کر سویا کرو۔